Bismillahirrahmanirrahim. This is your host वाजिद अली ख़ान and you are watching my YouTube channel. उम्मीद करता हूँ नाजरीन आप तमाम लोग खैर खैरियत के साथ होंगे। आज के व्लॉग में हम डिस्कस करेंगे कि राना सनाउल्लाह की गिरफ़्तारी अभी तक नहीं हुई और हाशिम डोगर साहब जो वज़ीर दाखिला पंजाब हैं उन्होंने रिज़ाइन कर दिया। आसिफ अली ज़रदारी की तबीयत भी डाउन है। लॉन्ग मार्च के हवाले से बातचीत होगी, लेकिन इससे पहले अगर आप लोगों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया सो प्लीज़ मेरा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें। सबसे पहले हम जिक्र करेंगे नाजरीन कि आज इमरान ख़ान साहब अदालत में पेश हुए और उनको 18 अक्टूबर तक जो है वो यानी ज़मानत उनकी मंजूर हुई। दूसरी जानिब हम देखते हैं कि जी हमज़ा शहबाज और शहबाज शरीफ साहब पर जो 16 अरब का जो केस है वो किस डील के तहत जो है ना वो फ़ैसला महफूज हो गया और FIA को एक बार फिर एक टास्क दिया गया है कि वो इमरान ख़ान साहब के ख़िलाफ़ जो है वो केसेस ओपन करें। सवाल ये पैदा होता है नाज़रीन कराम, चाहे वो इमरान ख़ान साहब हो या चाहे वो एक आम इंसान हो, चाहे वो शहबाज शरीफ हो, ज़रदारी साहब हो, बिलावल हो, मौलाना साहब हो, कोई भी हो, ये कानून की बालादस्ती में हम अपने मनपसंद अफसरान को क्यों ले आते हैं और फिर माइट इज़ राइट पर हम काम कर रहे होते हैं। क्यों हम ये भूल जाते हैं कि एक मुसलमान की हैसियत से हमने एक मुनसिफ़ाने मामलात करने हैं ताकि हमसे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त राज़ी हो। हम एक दूसरे के साथ ये जो ब्लेम गेमिंग कर रहे हैं और ये अना परस्ती और अपनी तमाम चीज़ों को बालाए ताक रख कर हम एक दूसरे के ये जो इंतकामी रिवेंज हम ले रहे हैं, क्या ये पाकिस्तान को तरक्की दे रहे हैं? क्या आज ये तमाम लोग उस गरीब आवाम का सोच रहे हैं जिनसे हम वोट लेकर प्राइम मिनिस्टर बन जाते हैं और फिर बड़े बड़े हम कहते हैं कि जी हम प्राइम मिनिस्टर हाउस और असेंबलियों में बैठते हैं। इसके पीछे तो ये आवाम है, गरीब आवाम। इस गरीब आवाम के किसी ने सोचना है ना कभी हम इस मईशत को बेहतर बनाएंगे। नेब की पोजीशन ये है नाजरीन कराम कि वो भी अकाउंटेबिलिटी का जो अमल है समझ से बालातर है। मनपसंद अफसरान को लाना, अपनी चीज़ों को साफ़ कराना, दूसरे को फंसा देना, दूसरे के ख़िलाफ़ केसेस करना। मुक़्तदर हल्कों से ये रिक्वेस्ट है कि खुदारा इन तमाम सूरत हाल को, क्योंकि इस पाकिस्तान की जो पोजीशन है वो डाउन से डाउन होती जा रही है और मज़ीद बहरान आने के जो है ना। वज़ीर आज़म साहब जो है शहबाज शरीफ, उन्होंने तो कह दिया कि जी सर्दियों में गैस आप लोगों को घरेलू सारिफिन को नहीं मिलेगी। उस पाकिस्तान की बात हो रही है जो एक एटॉमिक पावर है, जिनके पास कुदरती गैस के ज़खायर लातादाद हैं। क्या ये नाअहली नहीं है कि हमने वक्त आने से पहले आवाम को ये खुशखबरियाँ दे रहे हैं कि आपको गैस नहीं मिलेगी, बिजली महंगी मिलेगी, पेट्रोल महंगा मिलेगा, और वही जो ख़जानों के जो ज़ीरो करके जो चले गए थे वही लोगों को आकर हम बिठा देते हैं। क्या इस पाकिस्तान में गरीब आदमी जो कि 90% गरीब लोग हैं, इनका कोई हक़ नहीं है जो हमें असेंबलियों में और सेनेट में पहुंचाते हैं, जो हमें PM बनाते हैं? उस गरीब के लिए कोई रिलीफ पैकेज क्या क़यामत आ जाएगी और हम ऐसे ही बैठे रहेंगे नाजरीन कराम? क्या हम एक दूसरे से यही बस लॉन्ग मार्च के तस्करे करेंगे और एक दूसरे पे केसेस डालते रहेंगे? इस पाकिस्तान की तरक्की और खुशहाली के लिए हमने कभी ना काम किया और ना अभी करना चाहते हैं। बड़ी मायूसी का आलम है नाजरीन कराम कि एक गरीब पाकिस्तानी जो है आज कहाँ स्टैंड कर रहा है। क्या उस गरीब की तनख्वाह, उस मज़दूर की तनख्वाह की किसी को फ़िक्र है कि वो अपने बीवी बच्चों के साथ, या हम तसव्वुर कर सकते हैं रियाया को कितनी रिलीफ़ मिली है? बादशाह सलामत से पूछा जाएगा और अल्लाह की अदालत में बहुत सारे हॉट क्वेश्चंस हैं और वहाँ पर कोई माफ़ी तलाफ़ी नहीं है, वहाँ सप्लीमेंट्री का एग्ज़ाम ही नहीं है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की पकड़ में अगर हम आ गए और हमने अगर मज़लूम के हुकूक नहीं दिए और हम जालिम बन चुके हैं तो हमारे बड़े ख़राब मामलात होंगे, इस दुनिया में भी और उस दुनिया में भी। मैं चाहता हूँ राना साहब हो, अब उस गिरफ़्तारी, अब वो इंटीरियर मिनिस्टर या
بڑے تگڑے لوگ ہوں گے تو ان کی گرفتاری عمل میں نہیں لائی جائے گی، اور ایک غریب آدمی کو رانا ثناء اللہ صاحب جو ہیں ان کے جج صاحب نے جو ہے نا وارنٹ دیے گرفتاری، اینٹی کرپشن پنجاب کی ٹیم گئی، لیکن پولیس پنجاب نے جو ہے نا ان کی کوئی کوآپریشن نہیں، کیونکہ وجہ کیا ہے کہ وہ ایک وزیر ہیں، وہ ایک تگڑے آدمی ہیں۔ تو یہ ایسا کیوں ہے؟ پھر یہ جو جیلوں میں پڑے ہوئے غریب لوگ، یہ جو سائیکل چور ہیں، موبائل چور ہیں، یا ہم نے صرف پولیس کا کام یہی ہے کہ انہی کو پکڑنا ہے؟ تگڑے آدمی پہ کوئی ہاتھ نہیں ڈالے گا۔ جج، یعنی یہ کیا توہین عدالت نہیں ہے کہ ایک جج کے حکم کی تعمیل نہیں ہو رہی؟ ہمارے معزز ججز کیا کہہ رہے ہیں؟ رانا صاحب کو کوئی ہاتھ نہیں ڈالے گا۔ یعنی کہنے کا مقصد یہ ہم کس طرف جا رہے ہیں؟ ہمارے ذہنوں میں یہی بات آ گئی کہ اگر ہم تگڑے ہوں گے یا گورنمنٹ میں ہوں گے تو ہمیں جو مرضی ہم کریں، کوئی ہمیں پوچھنے والا نہیں ہے۔ خدا را یہ پاکستان اس پہ نہیں بنا تھا۔ اس پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ۔ تو ہمیں پروف کرنا ہے سب نے، اور ایک دوسرے سے یہ انتقامی کارروائیاں چھوڑ دیں، اور جو سرکاری ادارے ہیں، نیب، FIA، یہ خدا را یہ منصفانہ کام کریں، بلا تفریق، سیاسی کوئی پولیٹیکلی انفلوئنس نہیں، کہ یہ وردی ہم نے پہنی تھی تو کس لیے پہنی تھی، ہم نے کیا قسم کھائی تھی کہ ہم تک طاقتور لوگوں کے سامنے گھٹنے ٹیک دیں گے اور غریب لوگوں کو پکڑ دکڑ کریں گے؟ بس یہی قانون ہے۔ اس پاکستان کو ہم نے اور آپ کے بڑوں نے لاکھوں قربانیاں، کروڑوں قربانیاں دے کر حاصل کیا، اور اس کی یہ آزاد مملکت جب ہوگا کہ جب یہاں پر انصاف گلیوں میں، کوچوں میں اور غریب کو میسر ہوگا۔ امیر کی صحت پر کوئی فرق نہیں آتا، چاہے مہنگائی ہو، چاہے کچھ بھی ہو۔ ہمیں سوچنا ہے اس غریب کے لیے، ہمیں سوچنا ہے اس کہ جس سے ہم پھر کہتے ہیں کہ ہمیں ووٹ چاہیے، اور ووٹ دیتا ہے غریب۔ پاکستان کا 90% غریب طبقہ، ان کو ریلیف کا سوچیں، کچھ ایسے پروگرامز لانچ کریں۔ شہباز شریف صاحب آپ لانچ کریں، آپ یہ نہ کہیں کہ بیگرز کانٹ بی چوزرز۔ ایک ملک کا بادشاہ اگر اس طرح عوام سے مخاطب ہو اور پھر دنیا میں جا کر کشکول وہ پھیلائے کہ پلیز ہماری ہیلپ کریں، تو ہیلپ تو ہو سکتی ہے اگر ہم تمام چیزوں کو، اگر میرا غریب ملک سے تعلق ہے تو مجھے بھی غریب بن کے رہنا پڑے گا کہ میں ایک غریب ملک کا بادشاہ ہوں۔ میرے ٹھاٹ باٹ تو ویسے ہی چل رہے ہیں، کابینہ بڑھتا جا رہا ہے، ان کی سیلریز، ان کے مراعات، ان کی ساری چیزیں۔ تو اگر ہم غریب مقروض ہیں تو پھر ہمیں اس دور کو بھی دیکھنا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے صحابہ کرام نے بحیثیت مسلمان تمام چیزیں ہمیں بتائیے کہ ایک بادشاہ سلامت جو گزرے ہیں، ہمارے جو صحابہ گزرے ہیں، محمد الرسول اللہ نے تمام چیزیں ہمیں بتائی ہیں۔ تو پھر ہمیں اس طریقے سے جانا ہے، اس سادگی کی طرف جانا ہے، اور سادگی جب تک ہم اختیار نہیں کریں گے اس وقت تک عدل اور انصاف قائم نہیں ہو سکتا، اور ہم یہی انتقامی کارروائیاں ایک دوسرے سے لیتے رہیں گے۔ خدا را اس پاکستان پر ہم سب کے آباء و اجداد، بزرگان اور بہت ساری دعاؤں کے بعد یہ ہمیں ملا ہے، ہمیں اس کی قدر کرنی چاہیے، اور اسپیشلی اس غریب طبقے کا بہت سارا خیال رکھنا ہے، اسپیشلی اس مہنگائی کی چکی میں وہ پس رہے ہیں۔ اس بارے میں کمنٹ ضرور کیجیے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ اپنا اور اپنی فیملی کا بہت سارا خیال رکھیں۔ پاکستان زندہ باد، پاک آرمی زندہ باد، ISI زندہ باد۔